बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हश्तम के सबक नंबर 16 रिश्वत और सिफारिश समाजी बुराइयां की मश्क का बकिया हिस्सा करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि मतन नज़्म व नसर का मरकज़ी ख्याल और खुलासा लिख सकें। इबारत नज़्म व नसर पढ़कर इसमें मौजूद मालूमात और तसव्वुरात को अख़ज़ कर सकें। अरबी कायदे के मुताबिक वाहिद जमा और जमा उल जमा अल्फाज का इस्तेमाल कर सकें। तो प्यारे बच्चों, आज का सबक शुरू करने से पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगी कुछ सवाल। मेरा पहला सवाल है, इसम जमा से क्या मुराद है? जी बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। इसम जमा किसी भी लफ्ज़ की जमा की दोबारा जब हम जमा बनाते हैं तो उसको जमाउल जमा कहते हैं। मिसाल के तौर पर रकम, रकूमात, रकम, रकूम और फिर रकूमात, यानी कि रकूमात रकम की जमाउल जमा है। तो प्यारे बच्चों, मेरा दूसरा सवाल है, रिश्वत सतानी के बारे में अपने ख्यालात का इजहार करें। जी तो बच्चों, आपने रिश्वत सतानी के बारे में अपने ख्यालात का इजहार किया। वाकई रिश्वत सतानी एक बहुत बड़ी बुराई है किसी भी मुआशरे में, जो मुआशरे की तनज़्ज़ुली और पस्ती का बायस बनती है। प्यारे बच्चों, मश्क में जो सरगर्मी आज हम करने जा रहे हैं वो है आओ बात करें। आओ बात करें में जो सवाल हम करेंगे वो है, रिश्वत और सिफारिश को परवान चढ़ाने वाले मुआशरे के मनफी किरदारों का कला कमा करने के लिए अपनी राय का इजहार करें। तो प्यारे बच्चों, ये अमली काम है। आपने सबक में पढ़ा कि रिश्वत और सिफारिश दो समाजी बुराइयां हैं, इनकी वजूहात क्या हैं और किस वजह से ये मुआशरे में बढ़ रहा है। क्योंकि लोग इसको बुरा नहीं समझते और दूसरों की देखा देखी कि बाकी लोग अगर ये काम कर रहे हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते। तो ये दो समाजी बुराइयां हमारे मुआशरे में अपनी जड़ें मजबूत कर चुकी हैं। इनको हमने मुआशरे से ख़त्म कैसे करना है, इसके बारे में आपने अपनी राय का इजहार करना है कि हमें लोगों के अंदर शऊर पैदा करना चाहिए, हमें अपने एंटी करप्शन के इदारे को मजबूत करना चाहिए और लोगों को ये बावर कराना चाहिए कि इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम मुआशरे से करप्शन और सिफारिश को ख़त्म कर सकते हैं। क्योंकि जिस तरह से डाका डालना और चोरी करना जुराइम है, इसी तरह से सिफारिश और रिश्वत भी बहुत बड़े जुराइम हैं और हमारे मज़हब में भी इन दोनों की बहुत ज़्यादा ममानियत की गई है। तो प्यारे बच्चों, ये सरगर्मी आप खुद करेंगे। आइए चलते हैं अगले सवाल की जानिब। सबक में बयान की गई कहानी को गौर से सुने और इसका खुलासा बयान करें। तो प्यारे बच्चों, सबक हमने पढ़ा, इसका मफहूम समझा, तो अब इसका खुलासा बयान करना है। खुलासा आप खुद बयान करेंगे और खुलासा बयान करने के लिए सवाल नंबर 9 से भी मदद ले सकते हैं, जहां पर हमने लिखा है सबक का खुलासा। अगला सवाल है, सबक को गौर से सुने और इसके अहम नकात के बारे में आपस में बातचीत करें। तो प्यारे बच्चों, सबक हम इसके खुलासे के बारे में हमने आपस में बातचीत की। अब इस सबक के अंदर जो अहम नकात बयान किए गए हैं उसके बारे में भी आप लोगों ने खुद बात करनी है कि किस तरह से लोग, दादा जान के मेहमान उनके पास सिफारिश के लिए आए थे अपने बेटे की मुलाजमत के सिलसिले में, और दादा जान ने सिफारिश के बारे में, रिश्वत सतानी के बारे में जो बातें की वो सारी आपने अहम नकात की सूरत में लिखनी है और एक दूसरे के साथ उन पर बातचीत करनी है। हमारे मज़हब में कितनी ज़्यादा ममानियत की गई है, बल्कि रिश्वत लेने और देने दोनों, रिश्वत लेने वाले और देने वाले दोनों को जहन्नमी करार दिया गया है। और इसकी वजूहात क्या है, ये मुआशरे में क्यों बढ़ रही है, इसका कला कमा किस तरह से किया जा सकता है, इसको मुआशरे से किस तरह से ख़त्म किया जा सकता है, यकीनन इस्लामी तालीमात पर अमल करके ही। और अगर हम एंटी करप्शन के इदारे में नेक अफसरों को तयन करें, नेक अफसरों को मुतय्यन करें, तो यकीनन इस बुराई पर मुआशरे में काबू पाया जा सकता है। तो प्यारे बच्चों, इनके बारे में, इन तमाम नकात के बारे में आपने खुद बात करनी है। तो अब हम चलते हैं मश्क की अगली सरगर्मी की जानिब, जो है आओ पढ़ें। हल करेंगे हम सवाल नंबर 8। सवाल नंबर 8 कुछ इस तरह से है,
ذیل میں دی گئی عبارت کو توجہ سے پڑھیں اور دی گئی معلومات سے آگاہی حاصل کریں۔ تو پیارے بچوں، ہمیں عبارت دی گئی ہے، ہم اس کو پڑھیں گے اور اس کے اندر دی گئی معلومات اخذ کریں گے۔ تو میں عبارت پڑھوں گی، آپ غور سے سنیے گا اور اہم معلومات کی نشاندہی بھی کیجیے گا۔ رشوت کے بارے میں واضح طور پر احادیث موجود ہیں جن میں رشوت دینے والے اور لینے والے کو جہنمی کہا گیا ہے۔ پاکستان میں رشوت اور سفارش کا چلن اس حد تک بڑھ چکا ہے کہ ایک مجبور اور غریب مریض کو بھی ہسپتال میں بستر لینے کے لیے ڈاکٹر سے سفارش کرنا پڑتی ہے، اور یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ دادا جان نے کہا، جب کوئی معاشرہ پستی کی طرف جاتا ہے تو اس معاشرے کے افراد کا اخلاقی معیار بہت برے طریقے سے گر جاتا ہے۔ پاکستان میں یہ اخلاقی گراوٹ اس حد تک جا چکی ہے کہ بے بس قیدی سے ملنے والے لواحقین بھی رشوت دیں تو ہی ملاقات ہو سکتی ہے۔ یہ سب اخلاقی گراوٹ کا ہی نتیجہ ہے۔ پیارے بچوں، اب ہم جو سرگرمی کرنے جا رہے ہیں وہ ہے آؤ لکھیں۔ سوال ہے، سبق کا خلاصہ اپنے الفاظ میں لکھیں۔ تو پیارے بچوں، سبق ہم نے پڑھا، تو آئیے لکھتے ہیں سبق کا خلاصہ۔ دادا جان کے پاس کچھ لوگ اپنے بیٹے کی ملازمت کی سفارش کرانے کے لیے آئے تھے۔ محسن کے پوچھنے پر دادا جان نے بتایا کہ انہوں نے سفارش کرنے سے انکار کر دیا، کیونکہ سفارش اور رشوت دو ناجائز ذرائع ہیں جن کی مدد سے کوئی بھی غیر قانونی کام کرتا ہے۔ یہ کلچر ہمارے معاشرے کی جڑوں میں بیٹھ چکا ہے، کیونکہ نہ صرف ان پڑھ بلکہ پڑھے لکھے لوگ بھی سفارش اور رشوت کا سہارا لیتے ہیں۔ دادا جان نے محسن کے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ اس برائی میں ملوث لوگ مختلف دلائل دے کر اپنے ضمیر کو مطمئن کر لیتے ہیں، حالانکہ یہ بہت بڑے گناہ کے کام ہیں۔ دادا جان کا کہنا تھا کہ سفارش کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ حقدار کا حق کسی غیر مستحق کو مل جاتا ہے۔ ہمارا مذہب رشوت اور سفارش کی سختی سے ممانعت کرتا ہے۔ رشوت کے بارے میں واضح احادیث مبارکہ ہیں جن میں رشوت لینے اور دینے والے کو جہنمی کہا گیا ہے، لیکن موجودہ دور میں یہ چلن اس قدر بڑھ گیا ہے کہ مجبور اور غریب مریض کو بھی اسپتال میں بستر کے لیے ڈاکٹر سے سفارش کرنا پڑتی ہے۔ یہ سب اخلاقی پستی کا نتیجہ ہے۔ اخلاقی پستی کی سب سے بڑی وجہ لوگوں کے اندر لالچ اور ہوس ہے۔ معاشرے میں اعلیٰ معیار زندگی پانے کے لیے ایک اندھی دوڑ شروع ہو چکی ہے اور جائز و ناجائز کی تمیز ختم ہو چکی ہے۔ دادا جان نے کہا کہ اگر حکمران سادہ طرز زندگی اختیار کریں گے تو ہی عوام بھی سادہ زندگی کو اچھا خیال کریں گے۔ محسن کے سوال کے جواب میں دادا جان نے بتایا کہ رشوت اور سفارش کو روکنے کے لیے محکمہ انسداد رشوت ستانی قائم کیا گیا ہے۔ اگر اس محکمہ کے افسران نیک اور ایماندار ہوں تو اس لعنت پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ مزید یہ کہ اسلامی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے سفارش اور رشوت کو بھی ڈاکہ زنی اور چوری جتنا بڑا گناہ تسلیم کرنا چاہیے اور اسی کے مطابق سزاؤں پر عمل درآمد بھی ہونا چاہیے۔ پیارے بچوں، اب ہم مشق کی اگلی سرگرمی کرنے جا رہے ہیں جو ہے زبان شناسی۔ زبان شناسی میں آج ہم پڑھیں گے جمع الجمع کے بارے میں۔ تو پیارے بچوں، آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں جمع الجمع کی تعریف اور مثالیں۔ جمع الجمع سے مراد وہ اسم ہے جس کی جمع بنا کر پھر اس سے جمع بنا لیتے ہیں۔ مثلاً رسم سے رسوم جمع بنتی ہے اور پھر رسومات جمع الجمع بنتی ہے۔ تو پیارے بچوں، اس تعریف اور مثالوں کو سامنے رکھتے ہوئے اب ہم نے سوال حل کرنا ہے۔ سوال نمبر 10 ہے، ذیل میں دیے گئے واحد الفاظ کی جمع اور جمع الجمع بنائیں۔ تو پیارے بچوں دیکھتے ہیں، سب سے پہلے ہے ہمارے پاس لفظ قدم۔ قدم کی جمع ہے اقدام اور جمع الجمع ہے اقدامات۔ اگلا لفظ ہے نادر۔ نادر کی جمع ہے نوادر اور اس کی جمع الجمع ہے نوادرات۔ رقم، رقم کی جمع ہے رقوم اور جمع الجمع ہے رقومات۔ دوا، دوا کی جمع ہے ادویہ اور اس کی جمع الجمع ہے ادویات۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔